हेलो एवरीवन, रज़िया मशकूर वतन की बात हम वतनों के साथ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंडिया जो है वो आज की तारीख में पिछले कुछ सालों से और आज के दिन तक बहुत सारी फैब्रिकेटेड स्टोरीज, फेक स्टोरीज, मैनिपुलेटेड करके चीज़ों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। सिर्फ इस मौजूदा गवर्नमेंट के का जो जो इमेज है उसको दी बेस्ट बनाने के लिए। ठीक है, हर गवर्नमेंट यही करती है। हमें उससे ज़्यादा एतराज़ नहीं है। एतराज़ हमारा जो है वो सारा इस पर है कि फेक न्यूज़ के ज़रिए एक पूरी इंडियन मुस्लिम की इमेज को ख़राब किया जा रहा है। और चूँकि इस पार्टी के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, तो वो उस पैसे के बल पर उसको यूज़ करके एक पूरी फेक इंडस्ट्री चला रहे हैं ताकि उनकी इमेज अच्छी हो जाए और इंडियन मुस्लिम्स की इमेज को पूरी तरह से बर्बाद कर दें। और उसकी हम सब जानते हैं कि उसकी सिर्फ और सिर्फ वजह जो है वो हेट्रेड है। दे हेट मुस्लिम्स, चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो आरएसएस हो। दोनों मुसलमानों से शदीद नफरत करते हैं। या वजूहात हमारे सामने हैं, वो वजह नहीं हो सकती है, क्योंकि उस अगर सिर्फ उतनी वजह होती तो हम सिर्फ हिंदुस्तानी मुसलमानों के बारे में बात करते। लेकिन अगर हम देख रहे हैं कि अगर फिलिस्तीन पर इसराइल हमला कर दे, तो यानी इंडियन ने भक्तों ने बहुत ज्यादा इसराइल इसराइल किया, बहुत ज्यादा इसराइल किया, तो फिलिस्तीन और हिंदुस्तान के जो सियासी ताल्लुक है उस पर असर पड़ सकता है। लेकिन एज पीपल सेज के भक्त जो है वो इस लुक लाइक दीवाने मेंटली, और ना वो देख सकते हैं, ना वो समझ सकते हैं, ना वो सुन सकते हैं। उन्हें सिर्फ वो न्यूज़ सुनाई देती है जो उनके आका उनको ट्वीट करते हैं या व्हाट्सअप करते हैं। इसके अलावा उनको ना कहीं देखना है ना कहीं सुनना है। उनके आंखों पर कोल्हू के बेल वाला पट्टा लगा हुआ है। वो सिर्फ उसी तरफ जाते हैं जिस तरफ उनको चलाया जा रहा है। बहुत सारे लोगों को पैसे देकर चलाया जा रहा है, बहुत सारे लोगों को इमोशंस बैड नहीं है, वैक्सीन नहीं है, खाना नहीं है, जॉब्स नहीं है। बेशुमार लोग, 10 करोड़ से ज्यादा लोग आज भी रात को भूखा सोते हैं। सब कुछ नहीं है, लेकिन मंदिर वहीं चलेगा, मंदिर वहीं बनेगा। तो ये जो मेंटलिटी सेट की है, इसमें अब चीजें, पहले लोग डर रहे थे, लेकिन अब कहीं ना कहीं जब आप बहुत ज्यादा पुश करते हो ना किसी को, तो जब आप बहुत ज्यादा पुश करते हो तो फिर डर खत्म हो जाता है। आई थिंक कि इंडियन जो सेक्युलर माइंड है, इंडिया के जो दूसरे लोग हैं, दलित हैं, सिख हैं, वो कहीं ना कहीं, और ऐसा लगता है कि ये जो इंडिया में जो सेक्युलर लोग हैं, जो दलित हैं, मुसलमान हैं, सिख हैं, ओबीसीज के जो और एससी के जो लोग हैं, इनको आपने बहुत सारे नाम दिए, बहुत सारे इनको बदनाम करने के हेले बहाने बनाए, स्टोरीज, फेक स्टोरीज चलाई। लेकिन अब आपका यानी इस गवर्नमेंट का, आरएसएस का जोर बहुत बढ़ गया है और ये ओपन हो गए। अब इन्हें शर्म भी नहीं आ रही है, ना ये छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। दे आर ओपन नाउ। तो कहीं ना कहीं अब चीजें बहुत ज्यादा खुलकर सामने भी आ रही हैं और उनको सपोर्ट और उनको काउंटर भी किया जा रहा है। कल परसों से मैं देख रही थी फेसबुक पर और ट्विटर पर, एक लड़की का वीडियो चल रहा है, बार बार उसको चलाया जा रहा है, फोर्स किया जा रहा है, यहाँ तक कि एक ये कहकर कि ये मुस्लिम लड़की है, मुस्लिम कश्मीरी लड़की है, और किस तरह वो इजराइल को सपोर्ट कर रही है बीइंग अ मुस्लिम गर्ल। और हिंदुस्तान के मुसलमानों को सोचना चाहिए और उसी के तरह इजराइल को सपोर्ट करना चाहिए। तो मैं बहुत सरप्राइज थी कि ये कैसे हो सकता है कि ये लड़की इस तरह से बात कर रही है। लेकिन कहीं ना कहीं जब
میں نے پوری ویڈیو سنی تب مجھے اندازہ ہوا کہ یہ لڑکی مسلمان ہو ہی نہیں سکتی کسی بھی، پتہ نہیں کیوں ایک انٹینشن ایک چیز میرے ذہن میں آئی، اور پھر ہم نے اس پر سرچ کیا، دیکھا، ڈھونڈا، تراشا، ایک اور ویڈیو اس لڑکی کا ملا جو کشمیر میں 370 کو ہٹایا گیا اور وقت بھی اسے سپورٹ کیا تھا اور اس کی وجوہات بھی بتائیں. اور یہ ویڈیو اگر آپ دیکھیں تو رام مادھو صاحب کے ٹویٹر ہینڈل پر 2019 کا موجود ہے، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے. میں بلکہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایسے ہوا تھا. آپ یہ ویڈیو دیکھیے اور میں پھر آپ سے اس کے بعد بات کروں گی. Assalamu alaikum. On behalf of pro-Indian nationalistic Kashmiris, I want to appeal to the whole world that please support my country, please support the Indian government in the historic decision that they made on Monday regarding the Kashmir issue, which remain unresolved for the last 70 years. No amount of mediation from the United Nations or the international community has been able to solve the Kashmir issue. So this was a very positive step taken by our government, because what is this Article 370? What are its repercussions on our society? Article 370 is a draconian law that does not allow any foreign investments to enter Kashmir, foreign or mainland Indian investments. Because of that, there aren't any globally standardized educational institutions in Kashmir. There aren't any private firms. There aren't any. There's an unemployment problem which is so rampant, which is growing so much that our youth are being pushed into drugs and out of unemployment and out of frustration, and there is a Pied Piper effect. They are Pied Pipered literally into disappearing from the woods mysteriously and then reappearing on the social media in a Hizbul Mujahideen outfit, holding a gun. And this is being done by certain pro-separatist leaders, which we call Hurriyat. Thanks to the 370, they have the power to issue shutdown calls every now and then in Kashmir, which leads to loss in academic life and daily business. And so yes, you may have heard from people who are criticizing the government's move, you may have heard that there is detention going on, but the detention is not for general public. The detention is for these pro-separatist leaders who have created havoc in the Kashmiri society. They have also been responsible in the past for genocide of Kashmiri Hindus. And about the local public, yes, there has been a communication shutdown. Even I am unable to get in touch with my loved ones, with my family members. But I feel safer now with the scrapping of. یہ رام مادھو صاحب نے اس کو 2019 میں ٹویٹ کیا تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کچھ جو آج اسرائیل پر کہہ رہی ہے وہ نیا نہیں ہے، اس کو یوز کیا جا رہا ہے پچھلے کئی سال سے. اور بھی ویڈیو ہوں گے جو شاید اتنے وائرل نہیں ہوئے جتنا یہ اسرائیل کے فیور میں بولی اور یہ ویڈیو وائرل ہو گیا. اندازہ ہوا کہ یہ لڑکی مسلم نہیں ہے، یہ سندھی لڑکی ہے، کشمیری سندھی ہے، اور اس کا پورا نام سوہانی یانا میر چندانی ہے. لیکن ایز اے مسلم یہ اپنے ویڈیو کر رہی ہے تو اس نے یانا میر لکھ دیا ہے اپنے نام پر، تاکہ لوگوں کو یہ کنفیوژن ہو کہ یہ مسلمان ہے، لیکن یہ مسلمان نہیں ہے، کشمیری سندھی ہے. اور یہ بھی شور ہو گیا ہے کہ 2-3 سال سے اگر یہ RSS اور BJP کے ایجنڈا کو سپورٹ کر رہی ہے تو کہیں نہ کہیں she has been paid for that. تو السلام علیکم دوستوں، عید کے مبارک دنوں میں آج کل پیلسٹین اور اسرائیل کے بیچ میں جو حالات چل رہے ہیں، میں نے سوچا کہ اس پر میں ایک ویڈیو بناؤں. خاص کر کے یہ ویڈیو بنانے کا ریزن یہ تھا کہ میں نے ٹویٹر پہ جو اپنے اوپینینز رکھے ہیں کہ آئی اسٹینڈ وتھ اسرائیل، اس پہ مجھے بہت سارا بیک لیش ملا ہے. بہت سارے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کس طرح کی مسلمان ہے جو فلسطینیوں کے ساتھ نہیں کھڑی ہے اور کہتی ہے کہ آئی اسٹینڈ وتھ اسرائیل. دوستوں، اس کے بہت ریزنز ہیں. پہلا ریزن تو یہ ہے کہ اگر آپ ہسٹری میں جائیں تو
जेरूसलम जो है वो कभी भी मतलब फलस्तीन का हिस्सा नहीं बोला जाए. फलस्तीन तो नाम ही जो है वो मॉडर्न है. जूज हमेशा वहां की मेजॉरिटी रही, वो जूइश लैंड ही हुआ करता था. जेरूसलम जो है वहां पे ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी. ईसा अलैहिस्सलाम जिसको क्रिश्चियंस जीसस क्राइस्ट कहते हैं, वो उनके पेरेंट्स भी जूइश थे, वो खुद भी जूइश थे, और जिस कम्युनिटी में वो पैदा हुए थे वो भी जूइश थे, और पूरी दुनिया को ये बात पता है कि उनकी पैदाइश जेरूसलम की है. तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि जेरूसलम एक्चुअली जूइश लैंड है. माना कि कई मुस्लिम इन्वेडर्स ने आके इसको इन्वेड किया, इस जगह का अरबाइजेशन हुआ, मगर फिर भी यहाँ पे मेजॉरिटी जो रहने वाले वो हमेशा जूइश ही रहे हैं. 2015 के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जो पॉपुलेशन स्टेटिस्टिक्स हैं, 8.5 लाख जो पॉपुलेशन था जेरूसलम का, उसमें से 5.5 लाख जूइश थे और बाकी फलस्तीनी. और दोस्तों, अगर इस्लाम की बात करें तो कई सारे मुस्लिम स्कॉलर्स ने भी कहा है कि जो टेम्पल माउंट है जूस का, उसका जिक्र कुरान पाक में भी किया गया है, उसका जिक्र कई सारे मुस्लिम स्कॉलर्स ने अपनी पब्लिकेशंस में भी किया है. तो ये एक और एविडेंस है कि पहले से वहां पे जूस की सेटलमेंट्स पहले से थी, वो जूइश लैंड ही है. तो अब इस सब के चलते अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें तो 1967 में इजराइल ने गाजा और जेरूसलम को जीत लिया था इजिप्ट के साथ वॉर में. तो बाकायदा उन्होंने इन दो टेरिटरीज, ये जबकि हिस्टोरिकली उनकी खुद की टेरिटरी है, मगर फिर भी इन्होंने फिर से वापस जीत लिया इसको. ठीक है ना. उसके बाद उन्होंने देखा कि ठीक है यहाँ पे मुसलमान बहुत सारे रहते हैं, तो उन्होंने रिस्पेक्टफुली 1990 का ऑस्लो अकॉर्ड साइन किया, जिसमें उन्होंने गाजा पैलेस्टीनियन अथॉरिटीज को हैंड ओवर कर दिया, सिर्फ उन फलस्तीनी मुसलमानों की रिस्पेक्ट करते हुए जो वहां पे रहते. वहां पे जूस भी रहते थे, मगर उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, हम इसको पैलेस्टीन को हैंड ओवर कर देंगे. ये 1990 के ऑस्लो अकॉर्ड में ये बात इसमें जारी होती है. मगर उसके बाद हुआ ये दोस्तों कि पैलेस्टीनियन अथॉरिटीज को हमस नाम के एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने टेक ओवर कर लिया. उन्होंने पॉलिटिकली भी वहां पे इलेक्शंस जीते, और उन्होंने पैलेस्टीनियन अथॉरिटीज को हटा के अपने हमस के मेंबर्स को हर एक ऑफिशियल डिपार्टमेंट में डाल दिया. मैं आपको क्लियरली बता दूं दोस्तों, हमस जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि उनकी बुनियाद ही है जूस की नफरत. ये ऑर्गेनाइजेशन बनी है जूस की नफरत पे. इन्होंने इलेक्शंस जीते हैं जूस के खिलाफ नफरत को प्रोपगेट करके. और इजराइल ऐसा क्यों चाहेगा कि उसके हिस्से का जो गाजा है वो उससे नफरत करने वाली एक ऑर्गेनाइजेशन चलाए, उससे नफरत करने वाले लोग वहां रहे. इजराइल ऐसे क्यों चाहेगा? मगर फिर भी वहां पे जो भी मॉस्क्स हैं उसको इजरायली अथॉरिटीज प्रोटेक्ट करती हैं. वहां पे जो वर्शिपर्स आते हैं उन्हें इज्जत देती है. मगर उस दिन जो रमजान के आखिरी जुम्मे वाले दिन जो वहां पे हादसा हुआ, वो हादसा कुछ ऐसा था कि हमस के कुछ लोग वहां पर स्टोन्स ले गए अल-अक्सा मॉस्क के अंदर, जो हमारे इस्लाम की 3rd मोस्ट होलीएस्ट मॉस्क मानी जाती है. उसके अंदर ले जाकर उन्होंने स्टोन्स रखे, और जब इनोसेंट लोग, मासूम लोग वहां पे नमाजें पढ़ रहे थे, उसके बीच में इन्होंने स्टोन्स मारना शुरू कर दिया इजरायली फोर्सेस पे जो वहां पे रखवाली कर रहे थे. उन पे स्टोन्स मारना, रखवाली वो सिर्फ अल-अक्सा मॉस्क की नहीं, वहां पे जो प्रे कर रहे थे उनकी भी कर रहे थे. और ऐसे बहुत सारे वीडियोस आपको नेट पे मिलेंगे जहां आप देख पाएंगे कि इजरायली फोर्सेस बूढ़े और बुजुर्ग मुसलमानों को खुद अपने हाथ से पकड़ के स्टेप्स के ऊपर चढ़ा रहे हैं, अल-अक्सा मॉस्क के अंदर ले जा रहे हैं, उनको एस्कॉर्ट करके उनको हेल्प कर रहे हैं, बच्चों को हेल्प कर रहे हैं. आप बहुत सारी ऐसी वीडियोस देख पाएंगे. मगर जब हमस के टेररिस्ट ने, अल-अक्सा मॉस्क ने स्टोन पेल्टिंग शुरू कर दी, तब इजरायली फोर्सेस ने वहां पे आके उनसे मॉस्क को खाली करने को कहा. और इस बात को वो वायरल करते जा रहे हैं दुनिया भर में, और ये कहते जा रहे हैं कि
یہ مسلم کارڈ کھیلتے جا رہے ہیں اور ہر ایک مسلمان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہمیں سپورٹ کرو، ہمارے ساتھ کھڑے رہو اور اسرائیل کے خلاف آواز اٹھاؤ. تو دوستوں ہر ایک مسلمان اتنا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ چور اچکوں یا کسی روگ ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا ساتھ دے گا صرف اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں. کیونکہ اسلام میں ایک لفظ آتا ہے حدود، اور ہم اپنی حدیں پار نہیں کریں گے. کسی ایسے کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے جسٹ بیکاز وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے مگر وہ چور ہے یا سٹون پیلٹر ہے یا فساد کرنے والا انسان ہے، تو ہم اسے سپورٹ نہیں کریں گے جسٹ بیکاز وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے. اور دوسری بات، جس طرح کا ہیٹریڈ فلسطینیوں کے دل میں ہے جوز کو لے کے، اس طرح کا ہیٹریڈ کہیں بھی ہمارے اسلامی ہمارے مذہب میں یا ہمارے قرآن میں کہیں بھی اس طرح کا ہیٹریڈ کا ذکر نہیں کیا گیا ہے کہ کسی بھی جو کو اس طرح سے ہیٹ کرنا چاہیے یا ان کے خلاف انٹالرنس دکھانی چاہیے یا ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا چاہیے یا کسی بھی طرح سے مینیپولیٹ کر کے ان کو زمین سے باہر کرنا چاہیے. اس طرح کا کوئی بھی ذکر ہمارے قرآن پاک میں نہیں ہے، ہمارے مذہب میں نہیں ہے، اور نہ ہی حضرت رسول اللہ نے ایسا ہمیں کبھی کوئی آدیش دیا تھا کہ اگر مسلمان ہو تو جہاں تمہیں جو دکھے اسے اس زمین سے ہٹا دو. تو یہ جو ہم سے سپورٹ مانگتے ہیں، دنیا بھر کے مسلمانوں سے جو یہ سپورٹ مانگتے ہیں، آج کا جو مسلمان ہے، آج کا جو پڑھا لکھا مسلمان ہے، جو جانتا ہے ایگزیکٹلی کہ قرآن میں کیا ذکر کیا گیا ہے اور کیا نہیں، وہ مسلمان اس طرح کے لوگوں کا ساتھ کبھی نہیں دے گا. اور اس لیے آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اٹ از ناٹ اونلی انڈیا بٹ اٹ از آلسو اے لاٹ آف عرب نیشنز دیٹ اسٹینڈ ود اسرائیل. تو دوستوں آئی ہوپ کہ میں نے اپنے پوائنٹس کلیئر کر دیے ہیں. تھینک یو فار واچنگ. تو اندازہ ہوا کہ شی از ٹیکنگ منی فار ہر ٹویٹ، کیونکہ اس کے 5-7 ہزار کچھ اس کے فالوورز بھی ہیں. اینڈ اس نے اپنا جو اس کا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے اس پہ سے ساری چیزیں ڈیلیٹ کر دی ہیں، صرف ایک پکچر اور وہ باقی ہے، جیسا کہ آپ اس میں دیکھ بھی سکتے ہیں. اس نے سب ڈیلیٹ کر دیا ہے وہاں سے، کیونکہ بہت شور ہوا ہے اس وقت، اس کے ری ٹویٹ بہت ہوئی ہے، بہت زیادہ لوگوں نے اس کو خود کہہ بھی رہی ہے کہ مجھے کافی گالیاں پڑ رہی ہیں، لوگوں نے اسے کافی گالیاں دی ہیں، کافی اس کو برا بلا کہا ہے، ٹرول کیا ہے. تو بس آج مجھے صرف اتنی سی بات کہنی تھی کہ میرے خیال میں مسلمانوں کو، دلتوں کو یا سکھوں کو، فارمرز کو، یا جو بھی ہمارے او بی سی اور ایس سی کے جو بھی لوگ ہیں، اگر وہ کہیں یہ دیکھ رہے ہیں یا ہمارے جو سیکولر فرینڈس ہیں وہ اگر دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی ٹرولنگ ہو رہی ہے تو اسے پلیز کاؤنٹر کیجئے، اوائڈ مت کیجئے. کیونکہ اوائڈ کرتے کرتے 6 سال گزر گئے، اور 6 سال میں ان لوگوں نے اپنی پاور کا خوف دکھا کر دہشت پھیلا کر، لنچنگ کروا کر لوگوں کو اتنا دہشت زدہ کر دیا ہے. ناگہانی میں لوگوں کو سیڈیشن چارجز لگا دیے ہیں اور بند کر دیا ہے. تو اس کے لیے آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنی آواز بلند کیجئے، آواز اٹھائیے، سوال کیجئے کہ کیوں ایک سندھی کشمیری لڑکی کو مسلمان بنا کر یہ حکومت استعمال کر رہی ہے. یہ بہت ضروری ہے کہ سوال کیے جائیں، بار بار کیے جائیں، اور ایک سوال جب تک آپ اس کا جواب نہ ڈھونڈ لیں تب تک سوال کیجئے، جب تک کہ گورنمنٹ اس کا جواب نہ دے دے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. Keep watching BDC TV and وطن کی بات ہم وطنوں کے ساتھ. لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر. Love you guys.